अस्सलाम वालेकुम। आपने यकीनन पिछले कुछ अरसे में पॉपुलिज्म की इस्तिलाह सुनी होगी। सियासत की ये इस्तिलाह सियासत की एक ख़ास किस्म के बारे में इस्तेमाल की जाती है, जिसमें कोई सियासतदान अवाम को अपना गर्विदा बनाने के लिए ऐसे मसाइल उठाता है जो बज़ाहिर तो असली होते हैं, लेकिन गहराई में जाकर देखें तो अमली ज़िंदगी में इनकी कोई अहमियत नहीं होती। मिसाल के तौर पे यूरोप में मुसलमान ख़वातीन के हिजाब का मामला देख लें। वहाँ मुसलमान अक़लियत में है और इनमें से जो ख़वातीन हिजाब लेती हैं वो इस अक़लियत में भी अक़लियत हैं, लेकिन यूरोप के इंतहा पसंद सियासतदानों ने इसको इतना अहम बना दिया कि पूरा यूरोपी मुआशरा ही हिजाब को सबसे बड़ा मसला समझने लगा। इसी तरह भारत में देख लें कि मोदी हुकूमत की मुस्लिम मुखालिफ पॉलिसियों के असरात आला अदालतों तक जा पहुँचे और वो भी तालीमी इदारों में हिजाब के ख़िलाफ़ फ़ैसले दे रही हैं। हालांकि हकीकत यह है कि मुसलमान हिंदुस्तान की आबादी का सिर्फ 15% है और पसमानदा तरीन लोगों में उनका शुमार है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी 85% लोगों को इस 15% से डरा कर वोट खड़े करती है। पॉपुलिज्म के रास्ते की अगली मंजिल फिस्तायत है। इस तर्ज अमल का मतलब है कि सिर्फ मैं ठीक हूं और जो मुझे ठीक नहीं समझता वो गलत है, लिहाजा इसके साथ हर तरह का सलूक जायज़ है। जर्मनी में हिटलर का भी यही मामला था कि इसने पहले जर्मनों की अक्सरियत को यहूदियों की अक़लियत से डराकर हुकूमत में आने का रास्ता हमवार किया, फिर जर्मन कौम को दुनिया की आला तरीन कौम करार दिया और आखिरकार पूरी दुनिया को जंग में झोंक दिया। चूँकि भारत की हुक्मरान जमात भी पॉपुलिज्म के ज़ोर पर ही आगे बढ़ रही है, इसलिए इमरान खान इस पर जब फिस्तायत का इल्ज़ाम लगाते हैं तो दुनिया इसे गौर से सुनती है। दिलचस्प बात है कि इमरान खान की सियासत में भी किसी हद तक पॉपुलिज्म की झलक नज़र आती है। उन्होंने सियासत में आकर बहुत से ऐसे काम किए जिनके बारे में उनसे पहले सियासतदान सोच भी नहीं सकते थे। उन्होंने अपने मुखालिफिन पर हर तरह का इल्ज़ाम लगाया, मीडिया से दुश्मनी मोल ली, मुल्क की मईशत के बारे में ऐसे नारे तख्लीक किए जिनका ज़मीनी हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं था। जो पहले से हो रहा था इसे मुकम्मल गलत करार देकर तब्दीली के नाम पर एक रोशन मुस्तक़बिल का ख्वाब दिखाया। अपनी शख्सियत को ईमानदारी का मयार बनाकर दूसरों को छोटा और बेईमान बताया। कहने की हद तक ये काम सारे ही सियासतदान करते हैं, लेकिन जिस तरह इमरान खान ने किया इनसे पहले किसी ने नहीं किया। अपने आप को मुकम्मल दुरुस्त करार देने की इस हिकमत अमली ने काम दिखाया और उन्होंने पाकिस्तान में इतने वोट ले लिए जो उन्हें हुकूमत में ले आए। हुकूमत में आकर उन्होंने कुछ तवाज़ुन पैदा किया, रियासत की समत तब्दील करने के लिए एहसास प्रोग्राम पर तवज्जो दी, आम आदमी का ताल्लुक बैंकों से जोड़ने की कोशिश की, मौसर बल्दियाती निज़ाम के ज़रिए निचले तरीन तबके को रियासती निज़ाम में शामिल होने का मौका दिया। उनकी अशराफिया के ख़िलाफ़ मुहिम ने काफ़ी हद तक रियासत पाकिस्तान को आम आदमी के लिए बेहतर बनाने में अपना किरदार भी अदा किया, लेकिन अब ऐसा लगता है कि इमरान खान तवाज़ुन का दामन हाथ से छोड़ रहे हैं। अपोजिशन की तरफ से अदम एतमाद की तहरीक पेश होने के बाद जिस तेज़ी से वो पॉपुलिज्म की मंजिलें फैलाते हुए आगे बढ़ रहे हैं, इससे ये ख़दशा पैदा हो रहा है कि वो जल्द ही उस मंजिल पर पहुंच जाएंगे जहां मुखालफिन के लिए शदीद नफ़रत पैदा हो जाती है और ऐसा आदमी उन्हें कुचल देने से भी गुरेज नहीं करता। इमरान खान के हद से आगे बढ़ जाने का एहसास मुझे पिछले साल हुआ था जब दुनिया टीवी के कुछ सहाफ़ी उनसे मिलने के लिए गए थे। उस मुलाकात में उन्होंने बड़ी सख्ती से कहा, मैं शहबाज शरीफ से हाथ मिलाना भी अपनी तौहीन समझता हूँ। मैं समझा कि शायद ये एक वक्ती तासुर है, लेकिन चंद दिन बाद उन्होंने ये बात एक इंटरव्यू में भी कह दी। अब ये एहसास इसलिए कुछ गहरा हो रहा है कि उनकी तकरीरों में अपने मुखालिफिन के लिए नफ़रत ज़्यादा नुमायाँ होने लगी है। पहले जब वो मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी पर बिल तरतीब डीजल, चेरी ब्लॉसम और बीमारी की फप्तियाँ कसा करते थे तो उनके चेहरे पर खेलती हुई मुस्कुराहट बता रही होती थी कि वो मुखालिफिन को तंग करने का मज़ा ले रहे हैं। आजकल वो अपने मुखालिफिन को गद्दार तक भी कहने से नहीं चूकते। अपने हरीफों के बारे में बात करते हुए उनके चेहरे पर नफ़रत का एक गहरा तासुर पैदा हो चुका है, जो जलसे के शुरका को तो नज़र नहीं आता क्योंकि वो दूर होते हैं, लेकिन टीवी की स्क्रीन पर बड़ा वाज़ेह दिखाई देता है। इसी तरह उनकी हुकूमत के बारे में अमरीकी पैगाम का मामला है।
اس معاملے میں ان سے یہ اتفاق ضرور کیا جا سکتا ہے کہ دنیا کا بڑے سے بڑا ملک بھی چھوٹے سے چھوٹے ملک کو حکومت کی تبدیلی کا حکم نہیں دے سکتا۔ یہ اصولی بات ہے اور سرکاری سطح پر پاکستان اس کا احتجاج بھی کر چکا۔ انہیں یہ حق بھی حاصل ہے کہ اس پیغام سے سیاسی فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کریں، لیکن اس بارے میں حدود کا بھی خیال کریں۔ آزاد خارجہ پالیسی کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ قوم کو کسی دوسرے ملک کے حوالے سے ہیجان میں مبتلا کر دیا جائے۔ کسی ملک یا سفارتکار کا نام لے کر جب تقریروں پر تقریریں کی جائیں گی تو ضرورت کے وقت یہی تقریریں واپسی کے راستے بند کر دیں گی۔ عمران خان نے حکومت پہ آنے سے پہلے IMF کے پاس جانے پر خودکشی کو ترجیح دینے کی بات کی تھی، لیکن حکومت میں آتے ہی انہیں IMF کے پاس جانا پڑا۔ ان کے مخالفین نے خیال اور حقیقت کے اس فرق کو قول و فعل کا تضاد بنا کر پیش کیا، جس کے نتیجے میں تحریک انصاف کی حکومت پر باقاعدہ نالائکی اور نااہلی کا الزام بھی لگا۔ آج وہ خارجہ پالیسی میں جس حریت پسندی کا ذکر کر رہے ہیں، ان کے اپنے دور حکومت میں بھی صورتحال اس سے کافی مختلف رہی ہے۔ دسمبر 2019 میں انہوں نے ایک سربراہی کانفرنس میں ملیشیا جانا تھا، آپ کو یاد ہوگا، لیکن ایک دوست ملک کے اصرار پر انہیں اپنا دورہ منسوخ کرنا پڑا۔ اب اس دورے کی منسوخی کو کیا نام دیا جائے؟ وہ ٹھیک کہتے ہیں کہ امریکہ اور یورپ کا پاکستان کے ساتھ رویہ سفارتی نہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان سے دشمنی مول لی جائے۔ اپنی حمیت پر اصرار اچھی بات ہے، لیکن تعلق کو دشمنی میں بدلنا باقاعدہ نقصان دہ ہے۔ کچھ عرصے سے عمران خان کی گفتگو میں مذہب کا حوالہ بھی اہمیت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ بے شک مذہب پاکستان کی معاشرتی زندگی کا اہم ترین جزو ہے، لیکن سیاست میں اس کا استعمال بے شمار پیچیدگیاں پیدا کرتا ہے۔ ان کے مذہبی رجحانات اپنی جگہ، لیکن اسلامی روایت کے بارے میں ان کا علم چند تاریخی واقعات سے واقفیت تک ہی محدود ہے، جن سے وہ کبھی درست اور کبھی غلط مطلب نکال کر اپنی سیاست کو مذہبی سند دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہیں یہ بھی اندازہ نہیں کہ گورنر ہاؤس لاہور کے ایک جلسے میں گلے کی خراش دور کرنے کے لیے افطاری سے پہلے پانی مانگنے کے اثرات کیا ہیں۔ ان کے چاہنے والے یہ فقہی دلیل دے سکتے ہیں کہ وہ اسلام آباد سے آئے تھے، اس لیے سفر میں تھے اور مسافر پر روزہ فرض نہیں، لیکن ماہ رمضان میں پاکستان کی معاشرتی روایت میں افطاری سے پہلے برسر عام پانی مانگنا کیسا ہے، اس کا پتہ اس ملک کا غیر مسلم شہری بھی دے سکتا ہے۔ ایسا نہیں کہ عمران خان کی ساری سیاست صرف اور صرف پاپولزم پر کھڑی ہے۔ انہوں نے کئی کام ایسے کیے ہیں جو پاکستان میں طویل عرصے سے نہیں ہوئے تھے۔ انہوں نے ڈیم بنانے کی طرف توجہ دی، ریکوڈک کا پیچیدہ معاملہ سلجھایا، بجلی پیدا کرنے والے کارخانوں سے معاہدے بہتر بنائے، کورونا جیسی موذی وبا کا مقابلہ کیا، یکساں نصاب تعلیم کی طرف قدم بڑھایا۔ ان کی وجہ سے عام آدمی میں کھل کر بات کرنے کی ہمت پیدا ہوئی۔ یہ سب ایسے کام ہیں جو آئندہ الیکشن میں وہ لوگوں کو بتا کر ووٹ کے طلبگار ہو سکتے ہیں۔ ان سے غلطیاں بھی ہوئیں، لیکن جس کھلے دل سے وہ اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں، اس سے یہ امید بھی بن جاتی ہے کہ وہ آئندہ بہتر انداز میں کام کریں گے اگر انہیں حکومت ملی تو۔ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود آخر وہ لوگوں کو غدار قرار دینے پر کیوں تلے ہیں، میرے لیے یہ سمجھنا دشوار ہے۔ خان صاحب کہتے رہے ہیں کہ سیاستدان اگلے الیکشن کا سوچتا ہے اور لیڈر اگلی نسل کا۔ ان کا حق ہے کہ وہ الیکشن جیتنے کے لیے اپنی حکمت عملی بروئے کار لائیں، مگر یہ نہ بھولیں کہ لیڈر چاہے الیکشن جیتے یا ہارے، معاشرے میں تضادات کو بڑھاتا نہیں، کم کرتا ہے۔ اختلاف سے فائدہ نہیں اٹھاتا، اسے ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اپنے دعوے کے برعکس وہ جس راستے پر چل رہے ہیں وہ تضاد اور تقسیم کا راستہ ہے۔ یہ وہی راستہ ہے جو آگے جا کر بند ہو جاتا ہے، اور بند راستوں کے مسافر کبھی منزل پر نہیں پہنچتے۔ عمران خان کو بند راستوں کا مسافر نہیں بننا چاہیے۔ دنیا خبر کی دنیا